अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आहत हटक। आप देख रहे हैं महाज न्यूज़। आज हम बात करेंगे सूबाई मुहतसिब की परफॉर्मेंस के हवाले से, क्योंकि उसमें मेरा एक केस गया था जो कि वाटर सैनिटेशन कंपनी मर्दान के हवाले से की था। वहाँ पे हमारे 3 बंदों की इंटरव्यूज़ हुई थी। एक बंदा जो टॉप पे था वो तो इंटरव्यू के लिए नहीं आया था, और दूसरा मैं था, और तीसरा एक और बंदा था। तो पहले तो बात ये थी कि जो प्रॉपर प्रोसेस होता है चैनल के थ्रू अप्लाई सिर्फ मैंने किया था, और बाकी जो एक दूसरा बंदा आया था उसने कहा कि मेरे एक रिश्तेदार ने मुझे कहा कि यहाँ पे मीडिया की जॉब हो रही है, तो आपको मैं शॉर्टलिस्ट कर लेता हूँ, कॉल लेटर भेज रहा हूँ। मतलब अगर किसी की एडजस्टमेंट नहीं होगी तो आपको हम एडजस्ट कर लेंगे। तो एक तो ये बात थी, इसकी वजह से मुझे पता चला कि मतलब इस तरह की बात हुई है, क्योंकि वो बंदा कह रहा था कि मैं तो इस जॉब में इंटरेस्ट नहीं हूँ। उसे फिर शायद पहले से पता था कि क्या होने वाला है, क्योंकि जो बंदा वहाँ पे सेलेक्ट होने वाला था उसको मीडिया एसोसिएट बग़ैर किसी एडवर्टाइजमेंट के लगाया हुआ था। तो शायद उसको पता था, इल्म था कि ये डिपार्टमेंट क्या करने जा रही है। तो ये इन सब की बात, ये केस जो मेरी इंटरव्यू हो गई, तो मैं काफ़ी 1-2 महीने बाद मैंने इंतज़ार किया कि क्या होने जा रहा है। जब उसने वही बंदा सेलेक्ट किया जो कि 1 बजे तक मैं ऑफ़िस में बैठा था इंटरव्यू के दिन, वाटर सैनिटेशन कंपनी के जो मर्दान का ऑफ़िस है उसमें 1 बजे तक बैठा था। वहाँ पे 1 बजे तक तो कोई इंटरव्यू के लिए नहीं आया था। अब मुझे ये नहीं पता कि किस टाइम इंटरव्यूज़ ने उन लोगों ने उनके इंटरव्यू ली है। चलो फिर उसके बाद मैंने सूबाई मुहतसिब से रब्ता किया कि मैं उनके जो ऑफ़िसर है, जो केपीयू ombudsman है, सैयद जमालुद्दीन शाह, उससे मैंने रब्ता किया कि सर मुझे पता है इदारों के कि वो बहुत कमज़ोर होते हैं। इस तरह के 17 या 18 स्केल के जो पोस्ट होते हैं उस पे डिसीजन उनके लिए बड़ा मुश्किल होता है कि वो डिसीजन दे दे। तो मैं आपकी जो नाम है उसकी वजह से मैं ये केस फाइल करने जा रहा हूँ। तो उसने कहा कि मोस्ट वेलकम, आप अपना कंप्लेन दर्ज करें, हम इस पे काम शुरू करेंगे। तो मैंने कंप्लेन जमा कर दी। वहाँ पे 1 महीने में तकरीबन मेरी हेयरिंग शुरू हुई। तो मेरी हेयरिंग जब शुरू हुई तो हेयरिंग पे वो लोग आए थे, डॉक्यूमेंट्स सारे लेकर आए थे, लेकिन मुझे डॉक्यूमेंट्स नहीं दिखा रहे थे। वो एडवाइज़र जो हमारे बीच मतलब वो कर रहा था, वो उनके पास डॉक्यूमेंट्स पड़े थे। वो एक तो जो डॉक्यूमेंट्स थे उसमें डायरेक्ट लिखा था कि कॉपीड फॉरवर्डेड टू कंप्लेनेंट, और जो कंसर्न इदारे हैं उनको हमने फॉरवर्ड किए। लेकिन मुझे डॉक्यूमेंट्स की काफ़ी जो है वो ना वाटर एंड सैनिटेशन कंपनी ने दी है, और ना मुझे सूबाई मुहतसिब की जो ऑफ़िस है वो दे रहे थे। और तकरीबन जब 4 हेयरिंग हमारी मुकम्मल हो गई, और 4 हेयरिंग तक मैं उनसे ये कह रहा था कि आप लोग हेयरिंग तो कर रहे हैं, मुझे डॉक्यूमेंट तो दिखा दें कि डॉक्यूमेंट्स में है क्या। वो मुझे ना डॉक्यूमेंट दिखा रहे थे। एडवाइज़र 1, उसका नाम मैं लूँगा, शाहिद हुसैन, वो मुझे ना डॉक्यूमेंट दिखा रहे थे, ना मुझे डॉक्यूमेंट्स की कॉपी दे रहे थे। और जो डॉक्यूमेंट्स उन्होंने मतलब 1-2 का मतलब सारे डॉक्यूमेंट मुझे दिखा नहीं रहे थे। तो उन्होंने कहा कि आप क्या देखना चाहते हैं? तो मैंने कहा कि मुझे ये दिखा दें, ये दिखा दें। जब उसने मुझे दिखा दिया तो वो मैंने कहा कि जो अप्लाई लोगों ने की है वो किस चीज़ के थ्रू की है, क्योंकि प्रॉपर मुझे पता था कि प्रॉपर चैनल के थ्रू किसी ने अप्लाई नहीं, क्योंकि डिपार्टमेंट में कुछ बंदे थे कि उसने मुझे ये भी बताया था कि प्रॉपर चैनल किसी ने अप्लाई नहीं किया। तो मुझे तो पता था कि ये लोग क्या करने जा रहे हैं, क्या क्या होगा उसने। तो उन लोगों ने जो मुझे टीसीएस के जो वो नंबर दिए थे, जो ट्रैकिंग आईडी थी, वो जो लिखी थी कि सब ने ट्रैकिंग एक ही मतलब सब ने अप्लाई की थी, सारों का ट्रैकिंग आईडी जो नंबर था तकरीबन सेम था। तो मुझे लग रहा था कि मतलब ये सब एक ही दिन में, मतलब एक ही टाइम पे तकरीबन सब ने अप्लाई की थी टीसीएस के थ्रू। तो जब मैंने ट्रैकिंग आईडी वहाँ पे टीसीएस की जो ऑनलाइन ट्रैकिंग वो है उसमें कंसाइनमेंट देखी, तो उस पर कुछ भी नज़र नहीं आ रहा था, तो उस पर कुछ भी नहीं था। तो मैंने कहा कि ये तो फेक है।
اور اسی طرح جو سرٹیفکیٹس وغیرہ جمع کیے تھے وہ سارے فیک تھے، کیونکہ گورنمنٹ جو کوئی پوسٹ کر لیتا ہے تو اس کے لیے پراپر ایڈورٹائزمنٹ ہوتی ہے اور اس کے لیے پراپر ایک ترتیب ہوتی ہے. اس طرح تو نہیں ہوتا کہ بس یہ بندے کو سلیکٹ کر دیا، یہ تو کسی جگہ پہ نہیں ہے. آپ پراپر ایڈورٹائزمنٹ کریں گے اور پھر اس کے بعد سلیکشن ہوگی. تو یہ ساری چیزیں تو میرا مقصد یہ کہنے کا یہ ہے کہ صوبائی محتسب کے آفس میں جب گیا تو اس نے ابھی ڈیسیژن دی ہے. تو یہ صرف میں آپ لوگوں سے یہ باتیں اس لیے شیئر کر رہا ہوں کہ مجھے تو صوبائی محتسب کی جو پرفارمنس ہے اس سے بڑی نا امیدی ہوئی ہے. ایک تو جو ڈاکومنٹس میں کہہ رہا ہوں کہ یہ فیک ہے، کیونکہ جو ان لوگوں نے مجھے ٹی سی ایس کی جو پراپر پروسیجر کی کسی نے اپلائی نہیں کیا تھا، جو سلیکشن کرائٹیریا تھا وہ سلیکشن کرائٹیریا تو ایک کاغذ کے پیج پہ لکھا تھا کہ اس کے اتنے مارکس ہوں گے. اب دیکھ لیں کہ میڈیا آفیسر کے پوسٹ میں ڈی اے ڈپلوما آف ایسوسیٹ انجینئر اس کے 5 نمبر دیے گئے تھے ایڈیشنل کوالیفیکیشن کے. تو مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ پتہ نہیں کہ یہ ادارہ کون چلا رہے ہیں، کون کس طرح کے لوگ چلا رہے ہیں. ایک تو جو ڈاکومنٹس تھے ان کی ویریفیکیشن کی، انویسٹیگیشن کی، ان لوگوں کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. یہ ادارہ جو ہے، مجھے یہ کہا گیا تھا کہ آپ جب تک سیٹسفائیڈ نہیں ہوں گے، آپ کو جب تک، میں نے کہا کہ جب تک آپ لوگ مجھے ڈاکومنٹ نہیں دیں گے میں سیٹسفائیڈ نہیں ہوں گا. اور آپ لوگوں نے وہ کہہ رہے تھے کہ ہم جب تک آپ کو سیٹسفائیڈ نہیں کریں گے ہم یہ کیس جو ہے اسی طرح چلتا رہے گا. تب جب اس نے ڈاکومنٹس مجھے 4th ہیئرنگ پہ جب مجھے دوبارہ سب ڈاکومنٹس دکھا دیے تو میں نے اس پہ ایک اپنے ریمارکس دے دیے کہ جو ڈاکومنٹس آپ لوگوں نے مجھے دیے ہیں، جو میں نے کہا تھا کہ یہ بندہ آپ لوگوں نے صحیح ہائر نہیں کیا ہے، کیونکہ اس نے نہ پراپر پروسیجر اپلائی کیا ہوا ہے اور اس کی جو سارے جو ڈیٹیلز ہے وہ غلط ہے، جو جمع کیے گئے ہیں وہ غلط ہے. گورنمنٹ آفیسر کی جو جاب ہوتی ہے اس کی پراپر ایڈورٹائزمنٹ ہوتی ہے. تو یہ ساری چیزیں تو ایک سائڈ پہ، لیکن مجھے جو میرا اپنا ذاتی وہ ہے، ان لوگوں نے میرے جو رسپانس میں نے جمع کیا تھا 4th ہیئرنگ پہ، اس پہ دوبارہ نہ کوئی ایکٹیویٹیز کی، نہ اس پہ انویسٹیگیشن کی، اور ڈائریکٹ کیس جو ہے وہ گورنر کو ریفر کیا. تو میری آپ سب لوگوں سے درخواست ہے، جن لوگوں نے صوبائی محتسب KP کے میں کیس کیا ہے، آپ اپنے جو آپ کے ساتھ کسی نے کیس کیا ہو، آپ اپنے جو تاثرات ہیں، جو آپ کے اپنے وہ ہے، وہ ہمارے ساتھ اگر شیئر کر سکیں کہ آپ کے کیس میں کیا ہوا تھا اور کس طرح کون سا ایڈوائزر. میرے کیس میں تو ایڈوائزر 1 جو تھا وہ تو مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ وہ کسی کی پریشر میں ہے، کسی کی وہ ہے انڈر انفلوئنس ہے. تو خیر وہ تو چھوڑے. آپ لوگوں کے پاس اگر آپ کوئی گئے ہیں صوبائی محتسب میں، آپ کے ساتھ آج ریلیف ملا ہو 17-18 گریڈ کے جو لوگ ہیں، وہ مجھے تھوڑا اپنے نام اور اپنا وہ کر دے تاکہ میں آپ لوگوں کی، کیونکہ یہ سمجھیں گے کہ میں ان لوگوں کی وہ کر رہا ہوں، امیج خراب کر رہا ہوں، تاکہ اگر کسی کی اور ریلیف ملا ہو 17-18 اسکیل میں تو میں کوشش کروں گا کہ ان کی پروموشن بھی کر لوں. شکریہ. تھینک یو.